सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के दिन की सबसे बड़ी खबर फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। आज नाज़रीन आईएसपीआर की जानिब से जो 7 सत्रों का अलामिया जारी किया गया है, ये 7 सत्रों की आईएसपीआर की प्रेस रिलीज जो है पिछले 2-2.5 साल की जो पूरी कहानी है उसका इस 7 सत्रों में अहाता कर दिया गया है। फैज हमीद के खिलाफ तो आज चार्जशीट पढ़ दी गई है, लेकिन इस मामले में जो इन्वेस्टिगेशन है, जो इसका ट्रायल है, इसका दायरा जो है वो बहुत ज्यादा जो है वसी कर दिया गया है। यानी अगर आप इस प्रेस रिलीज को पढ़ें और इसमें जो बातें लिखी गई हैं तो आपको ये तासुर मिलेगा कि ये मामला सिर्फ साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद से जुड़ा नहीं है। इसमें एक सियासी जमात भी आ रही है, इसमें एक सियासी जमात के सरबराह का नाम भी आ रहा है। तो आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे, जो आईएसपीआर की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है उसको पढ़ेंगे, उसके मंदरजात क्या हैं, आसान अल्फाज में इन 7 सत्रों में आईएसपीआर की जानिब से क्या कहा गया है कि जनरल फैज हमीद पर क्या इल्जाम है, किसकी सियासी मुआवनत करने का इल्जाम है, और जिसकी सियासी मुआवनत की जा रही थी वो मुमकिना तौर पर सियासी जमात कौन सी है, मुमकिना तौर पे उस सियासी जमात का सरबराह कौन सा है, और फिर जनरल फैज हमीद तो इस मामले में आ चुके हैं। मजीद किस किस का घेरा तंग हो सकता है, और पीटीआई के कुछ लोगों की तरफ से एतराफी बयानात भी मौजूद हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन, ये जो अलामिया आज आईएसपीआर ने जारी किया, इसी नौयत का एक अलामिया 12 अगस्त 2024 को भी आईएसपीआर की जानिब से जारी किया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि जनरल फैज हमीद साबिक डीजी आईएसआई को अरेस्ट कर लिया गया है और उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल किया जाएगा। 2 इल्जामात 12 अगस्त 2024 को आईएसपीआर ने बताए थे कि एक तो उनकी पोस्ट रिटायरमेंट के हवाले से कुछ पॉलिटिकल एक्टिविटीज हैं, और दूसरा उनके खिलाफ जो केस था वो टॉप सिटी का था। लेकिन यहां पे नाजरीन, जैसे मैंने आपसे कुछ देर पहले कहा है कि इसमें ऐसा लगता है, ऐसा तासुर मिलता है आईएसपीआर की इस प्रेस रिलीज से कि यह मामला पोस्ट रिटायरमेंट का नहीं, उससे जुड़े कुछ और मामलात भी जो है इस चार्जशीट में जनरल फैज हमीद के खिलाफ जो है वो लिख दिए गए हैं। इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी इस सिलसिले में भी की जाएगी, इस सिलसिले में भी जो नए इल्जामात सामने आए हैं उस पर भी उनका ट्रायल किया जाएगा। लेकिन ये सारी डिटेल डिस्कस करने से पहले एक और खबर भी आपके साथ हम शेयर कर लें। हमारे साथी हसनात मलिक साहब की स्टोरी है कि जनरल फैज हमीद ने अपने मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल के खिलाफ ख्वाजा हारिस की बतौर वकील जो है उनकी खिदमात को हासिल कर लिया गया है। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट में जब साबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज शौकत अजीज सदीकी का मुकदमा जेर समाअत था, वहां पर भी ख्वाजा हारिस जो है जनरल फैज हमीद के लॉयर थे। अब हसनात मलिक साहब के मुताबिक इस मिलिट्री कोर्ट में जो कोर्ट मार्शल होगा जनरल फैज हमीद का, उसमें भी उन्होंने ख्वाजा हारिस साहब की खिदमात को हासिल किया है, और ख्वाजा हारिस साहब जो है वो केस को प्रोलॉन्ग करने में, लंबा चलाने में अपनी एक महारत रखते हैं। लेकिन आज जो प्रेस रिलीज 7 सत्रों की जारी की गई है उसमें यह कहा गया है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अगले मरहले में लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को बाज़ाब्ता तौर पे चार्जशीट यानी उन पे फर्द जुर्म लगा दी गई है। अगले नाज़रीन जुमले में यह बात लिखी गई है कि इन चार्जेस में सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना शामिल है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफादात को नुकसान पहुंचाया गया है। अब इन 2 बातों में आईएसपीआर ने दरअसल कहा क्या है, हम इसका एनालिसिस क्या कर सकते हैं, आसान अल्फाज में, आसान जुबान में ये आपको समझाएंगे। इस नाज़रीन एक सत्र में कहा गया है कि वो सियासी एक्टिविटीज में मुलव्वस थे। तो फैज हमीद साहब का ताल्लुक किस सियासी जमात से उनका करीबी ताल्लुक था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ था, इमरान खान के साथ था। जब उनको डीजी आईएसआई के ओहदे से चेंज किया गया, खान साहब उनको तब्दील करने के लिए तैयार नहीं थे, और पीटीआई के लोगों के बयानात मौजूद हैं कि रिटायरमेंट के बाद भी, रिटायरमेंट से पहले, रिटायरमेंट के बाद उनका जनरल फैज हमीद के साथ बड़ा करीबी ताल्लुक था, बड़ा करीबी ताल्लुक बन चुका था, और आखिरी वक्त तक गिरफ्तार होने से पहले पीटीआई के लोगों के बयानात मौजूद हैं कि वो फैज हमीद के साथ राब्ते में रहे, कांटेक्ट में रहे। और यहां पर जो दूसरी बात की गई है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफादात को नुकसान पहुंचाया गया, इसका हम ये जो है वो इन्फ्लुएंस ले सकते हैं कि वो डीजी आईएसआई थे,
DGISI سے پہلے ISI میں DGC تھے تو ان کے پاس بہت سارے راز موجود تھے، لیکن اس چارج شیٹ میں کہا گیا ہے کہ اس جو راز تھے ان راز سیکریٹس کے حوالے سے آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ریاست کے مفاد اور تحفظ کو نقصان پہنچایا گیا، اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا فیض حمید نے اور سرکاری وسائل کا بھی غلط استعمال کیا، افراد کو ناجائز طور پہ نقصان پہنچانا بھی فیض حمید کے خلاف فرد جرم میں شامل ہے۔ یہ تو ٹاپ سٹی والا معاملہ لگتا ہے، یہ تو ٹاپ سٹی والا ایشو لگتا ہے جو آخر میں بات کی گئی ہے۔ آخر 5ویں لائن میں ناظرین، 4تھی لائن میں یہ کہا گیا ہے کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے عمل کے دوران ملک میں انتشار بدامنی سے متعلق پرتشدد واقعات میں لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے ملوث ہونے سے متعلق علیحدہ تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ اب پرتشدد واقعات کون سے ہوئے ہیں؟ جب جنرل فیض حمید DGISI تھے، DGC تھے، یا پھر بدامنی کے واقعات کون سے ہوئے ہیں جن کے اوپر جو ہے اب انکوائری کی جائے گی، تفتیش کی جائے گی؟ تو اس میں ایک وہ 25 مئی والا لانگ مارچ ہے، 9 مئی 2023 ہے، اور اس قسم کے کچھ اور بھی چھوٹے موٹے ایونٹ شامل ہیں۔ تو یہ معاملہ تو مجھے اس سے جڑا لگتا ہے۔ پوسٹ ریٹائرمنٹ کی اگر ہم بات کریں تو تب بھی 9 مئی آ جاتا ہے، تب 9 مئی آ جاتا ہے۔ پوسٹ ریٹائرمنٹ سے پہلے کی اگر ہم بات کریں تو تب 25 مئی والا لانگ مارچ آ جاتا ہے۔ اس کی اگلی لائن میں ناظرین کہا گیا ہے کہ ان پرتشدد اور بدامنی کے متعلق واقعات میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل ہیں، یعنی جو ہم انفلوئنس لے رہے تھے ISPR کی پریس ریلیز میں، اس کو کلیئر کر دیا گیا ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کی جو انکوائری ہے، جنرل فیض حمید کے حوالے سے جو تفتیش کی جا رہی ہے، اس میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل ہیں۔ تو یہ باتیں پہلے بھی ہو رہی تھی کہ اس کے پلانر جو ہے وہ ممکنہ طور پہ اس کے تانے بانے، اس کے جو روٹس ہیں وہ کہیں سابق DGI سے جنرل فیض حمید سے جا کے نہ جڑیں۔ تو وہ بات آج ISPR کے اعلامیے میں کہہ دی گئی ہے۔ اور سیکنڈ لاسٹ لائن میں کہا گیا ہے کہ ان متعدد پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر کی ایما پر اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے۔ اب فیض حمید صاحب کا تعلق، جیسے میں نے آپ سے کچھ دیر پہلے کہا، کہ نہ نون لیگ کے ساتھ ہے، نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ فیض حمید کے ساتھ اچھے تعلقات کا اگر اعتراف کیا ہے تو PTI کے لوگوں نے کیا ہے۔ عمران خان صاحب، فیض حمید کے جب کورٹ مارشل کا فیصلہ ہوا تو بانی PTI نے پہلے تو کہا تھا کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ادارہ جانے، بلکہ تحریک انصاف نے کہا کہ ادارہ جانے، جنرل فیض حمید جانے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ لیکن بعد میں عمران خان صاحب نے کہا کہ فیض حمید کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے۔ تو خان صاحب کو فیض حمید صاحب سے کیا تھا؟ اس کا بات یہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جو چیزیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، تحریک انصاف کے ارکان کے خلاف، رہنماؤں کے خلاف اور بانی PTI کے خلاف اوپنلی چل پڑی ہیں۔ آخری لائن پڑھ کے ایک اور بڑی اہم چیز ہے جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ آخری لائن میں کہا گیا ہے کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے عمل کے دوران لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید قانون کے مطابق جو ہے ان کو تمام حقوق میسر ہوں گے۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں، آج سپریم کورٹ میں اس کیس کی سماعت بھی ہوئی ہے، آج کا جو DG ISPR کا یہ جو اعلامیہ ہے یہ ایک پیغام ہے کہ 9 مئی کے ایشو پر فوج جو ہے بحیثیت ادارہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرنے جا رہی۔ اس کے جو فیسلیٹیٹر، جو اس واقعے کے، اس سانے کے بعد کہہ دیا گیا تھا کہ جو بھی اس کے منصوبہ ساز ہیں، جو بھی اس کے فیسلیٹیٹر ہیں، ایگزیکیوٹر ہیں، کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں ناظرین اب 9 مئی کے ساتھ بھی جڑی ہیں اور بھی کچھ پرتشدد واقعات کے ساتھ جڑی ہیں۔ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی بھی آ گئی ہے، سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا بھی آ گیا ہے۔ تو یہ جنرل فیض حمید صاحب کے خلاف صرف چارج شیٹ نہیں، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں یا میں اس کو کہہ سکتا ہوں معاف کیجیے گا کہ یہ تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف بھی جو ہے وہ یہ چارج شیٹ ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔